रहमान रहीम। पाकिस्तान की सियासत हर रोज़ एक नया रुख अख्तियार करती है। पाकिस्तान की अगर तारीख देखें तो पाकिस्तान की तारीख में किंग्स पार्टी बनना कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी किंग्स पार्टी बनाई गई। बहुत से दौर अगर आप देखें, अगर हम ज़्यादा दूर ना चाहें तो मुशर्रफ के दौर में देखो किंग्स पार्टी बनाई गई और किंग्स पार्टी काफलिक बनी। लेकिन इस दफ़ा की जो किंग्स पार्टी बनने जा रही है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। जहांगीर तरीन साहब नॉमिनेट हैं, जहांगीर तरीन साहब किंग्स पार्टी बना रहे हैं, लेकिन जो किंग्स पार्टी बनने जा रही उसका जो अभी तक क़याम है, जो मार्फ़ वजूद में आना है, वो नहीं आ सका। किंग्स पार्टी के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, फिर मौलाना फजल रहमान साहब है, पीडीएम की जमातें हैं। क्योंकि अगर हम बात करें तो 14 जमातें पहले ही एक साइड पे थी। पीडीएम का एक पूरा जमातों का एक हाथ था, वो एक साइड पे था और सिर्फ एक जमात जो अपोजिशन में थी वो तरीके इंसाफ थी। अब तरीके इंसाफ की अगर बात करें तो तरीके इंसाफ की जो इमारत गिरी है उसमें से जो लोग ईंटे दरवाजे उठाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें से एक नई किंग पार्टी की बुनियाद रखी जा रही है। तो समझ से बालातर है किंग पार्टी की बुनियाद आप किस तरह ये रख रहे हैं, क्योंकि वही जहांगीर तरीन साहब हैं जो इससे पहले पंजाब के जो इलेक्शन होते हैं वो हमजा शहबाज को सपोर्ट करते हैं, पीडीएम का हिस्सा बनते हैं। अब एक नई जमात है, जहांगीर तरीन साहब की पार्टी बना रहे हैं, तो वो लोगों को इलेक्टेबल को अपने साथ शामिल कर रहे हैं। लेकिन जो समझ नहीं आ रही लोगों को, सबसे ज़्यादा जो नुकसान उठा रही है मुस्लिम लीग नून है। फ़ायदा तमाम जमातें उठा रही हैं क्योंकि पीपल्स पार्टी पंजाब में अपनी स्पेस बना रही है, इलेक्टेबल को इकट्ठा किया जा रहा है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून में स्पेस नहीं है, लेकिन नून लीग भी काफ़ी हद तक उन इलेक्टेबल को अपने अंदर जज़ब जमा करने में के लिए तैयार है जो उनको लगता है जो उनका पक्के वोटर है। लेकिन इस किंग पार्टी के बनने से जो सबसे बड़ा नुकसान है वो मुस्लिम लीग नून का होने जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के अंदर ये खदशात ये जो है वो बढ़ रहे हैं, खदशात बढ़ रहे हैं, मुस्लिम लीग नून परेशान है अंदर से। आप देखें मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, मेन लीडरशिप परेशान है। लेकिन कल आप देखें जरदारी साहब अयाज सादिक साहब से भी मिले, उनके घर गए, उसके बाद चौधरी शुजात साहब से भी मिले। अब अयाज सादिक साहब से जरदारी साहब का मिलने का जो मकसद है वो वाज़ेह है कि जरदारी साहब लंदन में पैगाम पहुँचाना चाहते हैं कि हम आपको डैमेज नहीं करेंगे। लेकिन डैमेज जिस तरह हो रहा है क्योंकि असल जंग पंजाब में है, जरदारी साहब भी पंजाब में स्पेस चाहते हैं। नून लीग का मेन जो गढ़ है वो पंजाब है। उसके बाद जहांगीर तरीन साहब की जो सियासत पॉलिटिक्स है वो भी पंजाब में होगी। तो 3 पार्टियां ये होगी। अगर इलेक्शन होते तो चौथी पार्टी जो इनके मुकाबले में होगी वो तरीके इंसाफ होगी। क्योंकि अगर आप कहेंगे कि आप तरीके इंसाफ को स्पेस नहीं देंगे, तरीके इंसाफ को इलेक्शन नहीं करने देंगे, तो ये इलेक्शन एक ऐसा इलेक्शन होगा जिसे कोई मानेगा नहीं। फिर 3 पार्टियां वो होंगी जो साथ एक दूसरे के इत्तेहाद में होंगी और इत्तेहाद वाली पार्टियां इलेक्शन लड़ेंगी। तो तरीके इंसाफ की स्पेस आएगी। आप हम कह सकते हैं कि तरीके इंसाफ को डैमेज ज़रूर होगा, लेकिन वो डैमेज किस तरह होगा वो जहांगीर तरीन की पार्टी डैमेज करेगी, पीपल्स पार्टी डैमेज करेगी। लेकिन जितना डैमेज तरीके इंसाफ होगा उससे ज़्यादा डैमेज कहीं मुस्लिम लीग नून को होगा। ये खदशात मुस्लिम लीग नून के बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि जहांगीर तरीन की अगर हम बात करें तो जहांगीर तरीन साहब कितनी बार इलेक्शन जीते हैं। वो इलेक्शन जीते हैं बहुत सी जमातों के साथ मिलकर, मुस्लिम लीग काफ के दौर में जीते हैं या तरीके इंसाफ के दौर में जीते हैं। लेकिन अगर उसके बाद की बात करें तो वो अपनी सीट भी नहीं जीत पाए थे। उन्होंने अपने सीट पे अपने बेटे को इलेक्शन लड़ाया, वो हार गए। उसके बाद अगर हम पंजाब के इलेक्टिबल उसकी बात करें कि जिसमें मई की बात करें जिसमें तरीके इंसाफ के जो लोग थे वो तरीके इंसाफ को छोड़ गए थे और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन लड़ा, जहांगीर तरीन ने उनकी सपोर्ट की, लेकिन उसमें भी बेशतर लोग इलेक्शन हार गए। अब सवाल सबसे बड़ा ये, क्या जहांगीर तरीन साहब खुद की दोदरा की सीट जीतने में कामयाब हो जाएंगे या उनका हाल मियाँ अजहर जैसा होगा। क्योंकि मियाँ अजहर की मिसाल सबके सामने है। जब मुस्लिम लीग काफ वजूद में आई थी, मार्च वजूद में किंग पार्टी बनाएंगी तो उसके किंग मेकर थे मियाँ अजहर। लेकिन मियाँ अजहर के साथ जो हुआ, जो चौधरीयों ने मियाँ अजहर के साथ किया, अब वही मिसाल मेरा ख्याल है तारीख अपने आप को दोहरा रही है और वो जहांगीर तरीन जो किंग पार्टी के किंग मेकर है उनके साथ होगा या उनकी जगह कौन आता है, अजीम खान आएंगे। तो ये एक सवाल है जो अभी तक हम इसका हल तलाश करें। अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो इस टाइम पीपल्स पार्टी जो है वो अपना जितना गेन करना चाह रही है गेन कर रही है, जितना फ़ायदा लेना चाह रही है फ़ायदा ले रही है। ऐसी ऐसी खबरें मीडिया में गर्दिश कर रही हैं, फैलाई जा रही हैं कि नेक्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर हैं बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, जिसका फैसला हो चुका है। और ये फैसला कौन करता है
اس سے کوئی بات نہیں کرتا، لیکن یہ کہنے پہ تیار ہے کہ جی اب اگلا جو پرائم منسٹر ہے، جو سیٹیں ہیں وہ دے دی گئی ہیں، پیپلز پارٹی کو کس طرح دے دی گئی ہیں، عوام کو مائنس کر کے آپ سیٹیں دے رہے ہیں، تو یہ میرا خیال ہے کہ کوئی قابل عمل بات نہیں ہے، عوام کو مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ اگر ہم بات کریں چودھری پرویز لائی صاحب کی، چودھری پرویز لائی صاحب گرفتار ہوئے، عدالت میں پیش ہوئے، عدالت نے انہیں اس کیس سے ڈسچارج کیا، اینٹی کرپشن کے کیس کو ڈسچارج کر دیا، لیکن اس کے بعد چودھری پرویز لائی کو فوراً گرفتار کر لیا گجرا والا اینٹی کرپشن نے۔ تو جیسے ہی لاہور کے کیس ختم ہوئے تو احمد میر صاحب جو وزیر اطلاعات ہیں، نگران ہیں، وہ ان کے ایسے ایسے بیانات آئے جو بالاتر ہے، سمجھ سے بالاتر ہے۔ نگران حکومت کے وزیر کس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، وہ کس کی اما پر اس طرح کے بیانات عدالتوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ تو چودھری پرویز لائی صاحب کا بیان ایک ریکارڈ ہوگا، یوٹیوب پہ انہوں نے وہ شیئر کیا ہے کہ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، طریق انصاف کے لوگوں کو بھی ڈٹ کے کھڑا ہونا چاہیے۔ کل ہی طریق انصاف کی دو خواتین رہنما عالیہ حمزہ صنم اور دوسری طیبہ اور جو لوگ تھے وہ عدالت میں پیش ہوئے، میڈیا پہ آئے، میڈیا کے لوگوں نے ان سے بات بھی کی اور ان سے جیل کی صورتحال بھی پوچھی، لیکن وہ کہہ رہی کہ ہم کھڑے ہیں، 22 دن سے کھڑے ہیں، خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو خان صاحب نے بھی اس بات کا اعلان کیا کہ میں حیران ہوں کہ ہماری خواتین ڈٹ کے کھڑی ہیں اور جو ہمارے مرد تھے وہ بھاگ گئے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے جو مرد کارکن تو کھڑا ہے، لیکن خان صاحب کو بھی یہ چیز سوچنی چاہیے کہ خان صاحب نے جو غلطی کی ہے 2018 کے 13 کے الیکشن کے بعد جو الیکٹیبل اکٹھے کیے تھے، جن پہ بھروسہ کیا گیا، ان بھروسوں سے اب جان چھڑوا لینی چاہیے، کیونکہ خان صاحب کی سب سے بڑی مین غلطی ہے انہی الیکٹیبل نے خان صاحب کو اب جس پوزیشن پہ لا کے کھڑا کیا، یہی پارٹی کے الیکٹیبل تھے، جس میں سے سب سے بڑا نام جو آپ سب جانتے ہیں فواد چودھری صاحب ہے۔ خان صاحب کو اسمبلیاں توڑنے تک کے مشورے دینے والے فواد چودھری صاحب ہے۔ ایک طرف چودھری پرویز لائی تھی جو خان صاحب کو سمجھا رہے تھے کہ کبھی بھی سیاست دان اسمبلیوں سے باہر نہیں نکلتے، لیکن فواد چودھری صاحب اور ان کے اور رفقا جو تھے وہ آئین قانون پتہ نہیں کون کون سی چیزوں کو سامنے لا کے خان کو ایک سبق پڑھا رہے تھے۔ اسمبلیاں چھوڑ دینی چاہیے، عوام میں نکل جانا چاہیے، عوام آپ کے ساتھ ہے، پاکستانی عوام کا جو بندہ بھروسہ کرتا ہے اس کا ہاتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ اس سے پہلے میاں نواز شریف نے پاکستان کی عوام کا بھروسہ کیا تھا۔ شاید ہمارے سیاستدان بہت جلدی ہو جاتے ہیں، میاں صاحب کو اسلام آباد سے لاہور تک آتے آتے اپنا گلا بٹھانا پڑ گیا تھا، لیکن پاکستانی عوام گھروں سے نہیں نکلی تھی۔ یہی حال خان صاحب کے ساتھ ہوا ہے۔ خان صاحب کو مروانے والے ان کے ساتھی الیکٹیبل تھے، جنہوں نے خان صاحب کا یہاں تک یہ حال کر دیا۔ خان صاحب کی سب سے بڑی غلطیاں جو ہیں وہ خان صاحب کے سامنے ہیں۔ خان صاحب کو اب اپنی پارٹی کو ری آرگنائز کرنا چاہیے، خان صاحب کو کچھ عرصے کے لیے بریک لینی چاہیے، کچھ عرصے کے لیے میڈیا سے دور ہونا چاہیے، کچھ عرصے کے لیے ریسٹ کرنا چاہیے۔ اور اگر خان صاحب ریسٹ کرنے میں یہ وقت مہینہ 1.5 مہینہ گزار گئے، اطلاع احسن صاحب بھی خان صاحب کو مشورہ دے چکے کہ 1 مہینے کے لیے خان صاحب چپ ہو جائیں، تو یہ بہترین وقت ہے خان صاحب کے لیے چپ ہونا اور اپنی پارٹی کو ری آرگنائز کرنا، نظریاتی لوگوں کو آگے لانا، ان ورکرز کو آگے لانا جو خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ تو پاکستان کی تاریخ چینج ہو جائے گی اگر خان صاحب اس پہ عمل کر لیتے۔ آنے والے وقتوں میں ہم اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ کس طرح نظریاتی لوگوں کو نظر انداز کیا جاتا رہا، اب نظریاتی لوگ اگر آگے آئیں گے تو پاکستانی پولیٹکس کس طرف جائے گی۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ اپنا کو سب بہت خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔